रऊफ है, अल्लाह अच्छा रखे, रऊफ है, अल्लाह ताला क्या है, रऊफ है। रऊफ है। ये अल्लाह के मुतालिक खबर मिली कि अल्लाह रऊफ है, अच्छा। यानी अल्लाह की एक सिफत हुई। अल्लाह किसके साथ रऊफ है? तो बोले अल्लाह अपने बंदों के साथ, बिल बंदों के इबाद साथ। अल्लाह अच्छा रऊफ है। तो अच्छा बिल इबाद अच्छा। जार मजरूर होके रऊफ के मुतालिक हुआ तो कि अल्लाह अपने बंदों के साथ बहुत रऊफ है। तो ये अच्छा। पूरा एक जुमला हुआ। ये जी हाँ। जुमले में रऊफ का जो लफ्ज है ये अल्लाह की सिफत के तौर पे, खबर के तौर पे इस्तेमाल किया गया। अच्छा। अब अगर इस वास्ते हमने इसको नकीरा कहा, ठीक। यही फर्ज कीजिए हमारे एक दोस्त हैं जिनका नाम अब्दुल रऊफ है, वहां पर अगर ये रऊफ हम पढ़ते, यानी इसको एज ए पर्सनल नेम अगर पढ़ते, तो अच्छा ये मारिफा होता था, हालांकि लिखा हुआ ऐसा ही होता। अच्छा। अच्छा। बाल बराबर इस फर्क नहीं आता लिखने में। अच्छा अच्छा, फिर इसमें अलग होने समझने, की वजह से। हाँ सिर्फ वो पर्सनल नेम होगा, किसी की सिफत, किसी का नाम है। जैसा अलीम, अलीम क्या अच्छा है? अच्छा। अलीम बोलेंगे आप, सिफत है, सिफत है, बहुत जानने सिफत। वाले को बोलते हैं। तो बोले नहीं भाई, सही। हमारे दोस्त का नाम है। जब वो दोस्त का नाम हुआ तो मारिफा हो गया, जब सिफत के तौर पे आया तो नकीरा हुआ। बात खुली, वाजे हुई। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मॉनिटर साहब, जी जी, मुझे जमाली, समझ में आया? हाँ समझ में आया। पहले को जमाली के समझने को आप अपना समझना ना को समझिए। जमाली जो है मंझे हुए खिलाड़ी है। जी हाँ। अरे अल्लाह। वो जो है, उनके समझने पे मैं सब समझ के समझा तो मेरी क्लास जो है बड़ी, मैं बहुत वो हो जाऊंगा। अच्छा। हाँ। जी, तो अब फिर एक हमारे बार भाई रिपीट तो कर बहुत देता हूँ। आगे, बहुत समझ लेते हैं वैसे। समझ लेते तो नहीं बोलूंगा मैं। अब देखिए, मुकर्रम है, जी राइट? हाँ। जी हाँ। मुकर्रमुन, उन जो है, मुकर्रमुन, वो जिसका इकराम किया जाए। जी। ये मुकर्रम अगर सिफत है तो नकीरा है। यही मुकर्रमुन लिखा हुआ है और कुछ नहीं हुआ इसमें। इसको मारिफा बनाने के लिए अलिफ लाम लगाया जाएगा, अल मुकर्रम। और अगर ये सिफत के तौर पे आई तो ये नकीरा है। नकीरा है, राइट, समझ में आया मुझे। मुईजुन, अल्लाह तबारक व तआला की जो है एक सिफत है, सिफत है। मुइजुन। मुइजुन, इज्जत देने वाला। जी हाँ। ये सिफत है तो नकीरा है। नकीरा, अगर वो पर्सनल किसी का दे रहे हैं तो वो अल लगा दिए, अल मोइजुन कर रहे हैं तो वो हो जाएगा। नहीं नहीं नहीं, अल मुइजुन की जरूरत ही नहीं है। अच्छा सेम मुइजुन, अगर ये सिफत की बात कर रहे हैं तो नकीरा है। अच्छा। जी यही मुइजुन विदाउट एनी चेंज, विदाउट जी। इवन लिफ्टिंग द पेन, यही मुइजुन अगर आप बोले मेरा नाम है तो मारिफा हो गया। ओके, फिर वहां क्यों लगाया मोइजु इधर नाम में अल? हाँ, अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ क्यों लगाया। मेरे को वो गलती का एहसास हुआ, नहीं जी बताना चाहिए था वहां। मैं अब जी, आपको ये बोल रहा हूँ कि ये सिफत है, ये मेरा नाम मुइज नहीं है, बल्कि ये क्या है, एक सिफत की बात कर रहे हैं मोइजु। सिफत की बात कर रहे हैं, इज्जत देने वाला। जी अब आप ये बोल रहे हैं क्या वो बैंक का मैनेजर बड़ा इज्जत देने वाला है भाई? जी। वो हमारे कैंटीन वाला बड़ी इज्जत देने वाला है, हमारा बॉस बड़ी इज्जत दे के बात करता। ये सब मुइज हुए। जी हाँ। अब आप जो है एक खास मुइज की बात कर रहे हैं, जी वो जो सबको इज्जत देता है, जी। अल मुइज, अच्छा। अल मुइज, सबको इज्जत देने वाला, यानी द हो गया, ये द हाँ। मुइज। जी बात समझ रहे हैं? जी हाँ। इसमें मुइज़्ज़ु, ये द मुइज हो गया। तो जी या फिर जो है आप फर्ज कीजिए दोनों दोस्त हैं ठहरे हुए हैं, हम जो है जी। बात कर रहे हैं, आपको भी मालूम है मेरे को भी मालूम है, हम जो है किसी को जो है इज्जत देने वाला समझते हैं। आप उसको बोले द अच्छा। वन, ये ठीक। द वन, बस समझ गया। यानी बस, जी यानी
ہم معز بولتے ہی سمجھ گئے تو دا معز کے معنی ہو جائیں گے وہ، جی رائٹ. جی جی تو آپ جو ہے یہ صفت کو معرفہ بنانے کے لیے پھر آپ الف لام استعمال کریں گے، ورنہ جی اگر یہ پرسنل نام ہے تو اس کو بغیر الف لام لگائے کے ہی یہ معرفہ ہے. معرفہ. اوکے. Is it clear؟ جی جی الحمد للہ. الحمدللہ رب العالمین. چلیے جمالی بھائی، تو اب آپ جو ہے یہ واہ یہ ترجمہ فرمائیے. واہ اور اب جو ہے اللہ مبتدا ہوا تو اللہ بولیں گے. رؤوف بالعباد ترجمہ کریے پوری ماشاءاللہ اس کے یہ ٹکڑے کا. رؤوف بالعباد، بندوں پر مہربان ہے. ہاں کون؟ اور اللہ بندوں پر میں. اور اللہ بندوں کے ساتھ رافت فرماتا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیر. الحمدللہ، اللہ قبول کرے آپ کے اس ہاں. ترجمے کو اور مزید فہم عطا فرمائے، ہاں. اعلیٰ مفاہیم سے اللہ مالا مال فرمائے. آمین. چلیے نیکسٹ کون ہے؟ نیکسٹ جو ہے نو محسن ہے. السلام علیکم بھیا. مجھے بھیا وعلیکم السلام. عمیر بھیا جی السلام علیکم. تھوڑا سا میں معذرت چاہ رہا ہوں. یہ جی جو واہ العباد ہے جو لفظ ہے یہ، تو یہ بندوں کا معنی ہوگا یا عبادت کرنے والوں کا ہوگا یہ؟ بالعبادی کے جی معنی. ہاں جی بالعبادی. اچھا. ہاں ایک ہے عباد کے معنی عبد، پہلے عبدن. جی عبدن کے معنی بندہ. اچھا اب عابد عبادت کرنے والا یا بندگی کرنے والا. کیا بولیں گے؟ جی عبادت بندگی کرنے کرنے. والا یا بندگی کرنے والا. اب جو جی ہے یہ عبد کے معنی جہاں پر عبادت کے لیے گئے ہیں، عبد الغفور. عبد الغفور کے معنی کیا بولے؟ غفور کی عبادت کرنے والا. جی ایک. جی اب جو ہے عبد النبی کیا معنی ہوا؟ نبی کا غلام. نبی کا غلام. یہاں عبد کے معنی کیا ہوں گے؟ بندے کے نہیں ہوں گے بلکہ غلام کے ہوں گے. اچھا. ٹھیک ہے، سمجھ رہے ہیں؟ جی جی لفظ وہی، پروناؤنسیشن وہی، مگر جی معنی بدل جاتے ہیں. یہ قرآن میں بھی جو ہے عبد کے معنی غلام کے بھی آئے ہیں، عبد کے معنی بندے کے بھی آئے ہیں. اور اس کے جمع ہوں گا عباد. عبد کی جمع عباد، عابد کی جمع عابدون. جی جی ٹھیک ہے. عبادت جی گزار کے معنی عابدون کے ہوتے ہیں. عبد کے معنوں میں عبد کی جمع عباد. وعلی عباد اللہ الصالحین، اللہ کے عبادت گزار بندوں پر. جی صالحین کی وجہ سے عبادت گزار ہوا. جی عباد کے معنی بندے. ٹھیک. ٹھیک. اوکے جزاک اللہ. اچھا شکریہ. کوشچن تھا. نیکسٹ کون ہے بھائی؟ محمد علی صاحب بھی لے لیجیے ان کو. محمد علی. آئیے محمد علی صاحب. السلام علیکم بھیا. وعلیکم السلام. محمد علی بھائی تو آپ آ رہے ہیں. نہیں، خطرہ کلام کی معافی چاہتا ہوں بھیا. میں ذرا جی. پولیس اسٹیشن میں کھڑے کے ہوں، گاڑی جو ہے سو چھڑانا ہے. اللہ میں رحم. آپ کو آخر راستے میں بات کرتا ہوں انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اچھی بات ہے، اللہ تمہارے لیے آسان کرے. ہاں آمین. السلام. محمد علی کون ہے بھائی؟ یہ میں پہچانتا ہوں. ابھی بات کر رہے تھے نا انہیں. محسن تھے وہ تو. نہیں اس سے پہلے. جی آئے معز مگر. بھیا. جی میں کاظم، محمد اچھا کاظم علی. اچھا اچھا محمد علی آپ ہی آئے. کا رہا نام آپ کا. جی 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 اچھا اچھی بات ہے کاظم بھائی. میں محمد علی کون ہے بول کے پریشان ہو رہا ہوں. ٹھیک. جی چلیے سات. ذرا جلدی کنفیوز ہو جاتا ہوں میں. جی نیکسٹ کون ہے؟ نیکسٹ جو ہے اپنے کو سات بھائی ہے، پھر اس کے بعد محمد. وعلیکم السلام بھیا. جی بھائی. ماشاء اللہ.
میں منتظر ہی تھا کہ آپ جو ہے جزاک اللہ خیر. آپ جو ہے اس ٹکڑے کا کریے بھائی. تحبون واللہ غفور رحیم. اللہ غفور رحیم. اور اگر آپ کرنا چاہتے ہیں قل ان جی کنتم جی جی تحبون بالکل. اللہ، جی جی آپ جی اگر آپ پورا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ یغفر لکم ذنوبکم یہ بھی کر سکتے ہیں، مگر آپ میرے سے پوچھے بول کے بولا واللہ غفور رحیم، ورنہ آپ میرے بڑے جی بھائی جی ہیں، جی جی آپ جی جہاں سے یہ چاہیں کریں. نہیں آپ جو بولے وہ کرتے ہیں انشاءاللہ. جی بھائی یہ پہلے اللہ کی گیٹ کر لیں گے. ماشاء اللہ. اللہ کی گیٹ میں جو ہے واحد ہے. ویری سوری گڈ. نہیں جی پہلے جی میں جینس میں جو ہے ذکر ہے. شاباش. عدد میں واحد ہے. پرفیکٹ. تخصیص میں جو ہے معرفہ ہے. ویری گڈ. اور اعراب میں جو ہے حالت رفع میں. پرفیکٹ. اس کو معرفہ کیوں بولے؟ یہ اللہ کا نام ہے، نام جلالی، اس لیے معرفہ بولا. ماشاء اللہ. اس میں جلالہ ہے، اس میں جلالہ ہے اور وہ اس میں علم بھی ہے. اس میں بے شک اس سے بڑا معرفہ کوئی ہے ہی نہیں. کوئی ہے ہی نہیں جی الحمدللہ. الحمدللہ. جی جی بھائی. یہ اور یہ نیکسٹ غفورن کی کر دیں گے. ہوں. غفورن جو ہے یہ بھی جو ہے مذکر ہے، ہوں. واحد ہے، ہوں. نکیرہ ہے ہوں. اور حالت رفع میں. ماشاء اللہ. پرفیکٹ. نکیرہ اس لیے بولا یہ تنوین ہے اس کے اوپر. ماشاء اللہ. جی اور رحیم کا کر لیں گے. جی. رحیم بھی جو ہے مذکر ہے، ہوں. واحد ہے، نکیرہ ہے اور حالت رفع میں. ہوں. حالت رفع میں. ہوں. الحمدللہ. اور اب اس کے ترجمہ کرنا. ترجمہ فرماتے آپ. جی آپ جیسا مناسب سے. ہوں. ترجمہ آخری مرحلہ ہے. جی ویسے اگر آپ کرنا چاہیں تو پہلے بھی کر لے سکتے ہیں. جی اب اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد میں اب پوری آپ آیت پوری اب آپ آیت ہاں قل ان کنتم وہاں سے کرو. نہیں نہیں وہ نہیں بولوں گا. میں یہ بولوں گا اب دیکھیے ہم کیا کریں. ایک موتی، دوسرا موتی، تیسرا موتی، ان موتیوں کو ہم نے بہترین طریقے سے پہچان لیا، چمکا لیا، سمجھ گئے. جی بھائی. اب ان کو ایک تاگے میں پیروئیے کہ یہ مالا بنے. ان کا ایک دوسرے سے رابطہ بتائیے. دیکھیے میں ایک بات پہلے جی بتا دیتا ہوں تو فہیم بھائی تھوڑی اجازت دیں تو. جی بھائی جی بھائی جی بھائی بالکل بالکل. دیکھیے جمالی آپ کی طرف خاص نظر ہے یہ بات. جی سر. جب ہم کسی ایک لفظ کو پکڑ کر جیسا الرسول، اس کے متعلق یہ الرسول کے متعلق جتنی باتیں بولوں گا میں، جتنی میں بول سکتا ہوں، وہ 4 کی 4 میں آپ کو پہلو بتا دوں گا. ہر پہلو کو مزید واضح کر کے بتا دوں، جو بھی بتا دوں، جب تک میری توجہ کا مرکوز یہ ایک لفظ ہوگا وہ صرف کہلائے گا. اچھا. صرف ہے وہ. اس کے صیغیں بولوں، اس کے پہلو بولوں، اس کا جو بھی بولوں، جب تک میری بات صرف اس ایک لفظ، کوئی بھی چاہے وہ واو ہو، ایک کلمے پہ جب تک بات ہوگی تو وہ صرف کہلائے گی. اچھا. جب میں اس کلمے کا تعلق دوسرے کلمات سے کروں گا، آپس میں ان دونوں کے تعلق کو بتاؤں گا، وہاں پر نحو شروع ہو جائے گا. اچھا. صرف و نحو کا فرق سمجھ میں آ گیا؟ جی جی یعنی کہ صرف صرف مفردات سے تعلق رکھتا ہے یس. اور نحو مفردات بھی نہیں بول مرکبات. سکتے آپ، مفرد سے بولیے صرف. اچھا مفرد اور نحو مرکب سے. مرکب سے تعلق رکھتا ہے. یعنی آپ کو یہ بتانا ہوگا کہ ایک فرد کا دوسرے فرد سے کیا تعلق بن رہا ہے. ان کے بیچ میں اگر ایک مرکب بن رہا ہے تو کس قسم کا مرکب بن رہا ہے.
मुरक्कबात में आपस में क्या ताल्लुक बन रहा वो भी, ये सब का सब नहू में आएगा। यानी एक शख्स के बारे में अगर आप मोइज के बारे में बात कर रहे हैं या हम बात कर रहे हैं सैयद अब्बास मुत्तकी के मुतालिक, तो जब तक हम उनकी पर्सनालिटी को डिफाइन करेंगे, उनके अपीयरेंस पे बात करेंगे, उनकी काबिलियत पे बात करेंगे, ये सब का सब सर्फ कहलाएगा। जब हम उनके ताल्लुकात पे बात करेंगे कि उनके इतने बच्चे हैं, उनकी इतनी अहलियाएं हैं, उनके इतने शागिर्द हैं, ये शागिर्द से ऐसा ताल्लुक, वो शागिर्द से वैसा ताल्लुक, इस बच्चे से ऐसा ताल्लुक, उस बच्चे से ऐसा ताल्लुक, वो ये जितनी उनके ताल्लुकात की बात करेंगे वो नहू में आएगा। ठीक है, समझ में आ गई? अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी। हम सर्फ और नहू का ये बेसिक डिफरेंस वो है, क्या बोलना चाहिए आप, डिफरेंस यानी इल्मुल मुफरद सर्फ है, इल्मुल मुरक्कब नहू। अब इससे कैसा ताल्लुक पैदा करेंगे ये जो है फिर नहू जब हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह उसमें आ जाएगा अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह। चलिए भाई अब इसका नहू करिए। जी भाई, ये जुमले इसमिया है। माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। जुमले इस्मिया आप आखिरी में बोलना है। जी भाई। जुमले इस्मिया के पहले आप अपने तौर पे उसको जुमले इस्मिया समझ गए, परफेक्ट, अल्हम्दुलिल्लाह। जी भाई। परफेक्ट। आप जुमले इस्मिया बोल दिए, ये भी परफेक्ट। जी। मगर जो उसका क्या बोलना चाहिए तरीक़ेकार मेरे नज़दीक है वो ये है कि आप पहले सबसे पहले जो है आप वाव पे बात करेंगे। वाव पे बात करने के बाद में आप इसको देखेंगे कि ये क्या बन रहा, जी भाई। फिर उसके बाद में आप इसको देखेंगे कि ये क्या बन रहा, जी भाई। फिर उसके बाद में इसको देखेंगे ये क्या बन रहा, जी भाई। फिर इनके आपस के ताल्लुकात पे बात करेंगे, जी फिर भाई। उसके बाद में फाइनली जुमले इसमें आप बोल दिए, काम खत्म। जी भाई। चलिए वाव क्या है? ये वाव है हरफियत। चलिए अच्छा मान लिया इसको। अल्लाह जो है हालांकि अगर मेरे से पूछा जाए तो मैं बोलूंगा कि ये इस्तेनाफिया है, वाव इस्तेनाफिया है। जी। इस्तेनाफिया जो है, जी मेहरबानी उसी की वजाहत फरमा। जी, इस्तेनाफिया जो है ये ओनाफुन से आया, यानी नाक। जी। नाक जो है अगर हम साइड पोज अगर देखें तो नाक सबसे आगे निकली हुई रहती। जी। आज के दौर में पेट निकला हुआ रहता, मगर जो है नाक को रखिए सामने, तो यानी यहाँ से एक नया जुमला, नई बात हो रही है। जी। ये बात का पिछली बातों से अपेरेंटली कोई वो बात नहीं होंगी। इस्तेनाफिया है कि मायने ये पिछली जो बात है जी। तो पिछली बात के जोड़ में तो है, ये एक ही आयत में आया हुआ है, जोड़ तो है, जी। मगर ये जी। बात अपने अंदर एक इस्तेनाफिया रखती है, यानी इंडिविजुअलिटी रखती है। जी। जी, वाव इस्तेनाफिया। वाव इस्तेनाफिया है। आप यकीन जानिए कि वाव इस्तेनाफिया और वाव अत्फ पे बड़े बड़े यानी मैं उलमा की बात नहीं कर रहा हूँ बहुत बड़े, मगर तालिब इल्माना हैसियत में बहुत क्या बोलना चाहिए, कोहना मश्क तालिब इल्म भी जो है इस्तेनाफिया और वाव अत्फ में जो है कंफ्यूज रहते हैं। जी। चलिए अल्लाह, जी अल्लाह जो है इसकी तो गेट कर लिया ना साहब अपन। कर लिए। फिर अब इसको क्या बोलना? अल्लाह क्या बनता? मुब्तदा बनता। शाबाश, यही बोलना है। अल्हम्दुलिल्लाह, मुब्तदा बनता। और ये गफूर रहीम जो है इसकी खबर है। ये गफूर रहीम जो है मुरक्कब तौसीफी है, मौसूफ सिफत। जज़ाकल्लाह, बहुत खूब, उम्दा, बहुत मौसूफ शुक्रिया, सिफत। जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया। अब ये मुब्तदा और खबर मिलके क्या बन रही? ये मौसूफ सिफत जो है खबर बन रही। ये मुब्तदा और खबर मिलके जुमले इसमिया हो। माशाअल्लाह, ये तरीका है जी जज़ाकल्लाह। तहलील करने का, यही तरीका है कि ये इसम को लिया, आपने कहा कि ये मुब्तदा बन रहा है, ये इसको बोलेंगे मौसूफ, जी फिर ये सिफत, मौसूफ सिफत बन के मुरक्कब तौसीफी होके इसकी खबर मुब्तदा की खबर बन के जुमले इसमिया बन रहा। अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह। जी जज़ाकल्लाह खैर, अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए नेक्स्ट कौन है?
نیکسٹ جو ہے اپنی لسٹ میں محمد افضل خان. افضل خان افضل خان صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اللہ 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 آہا. اس میں جلالہ ہے صاحب. یہ جزاک اللہ. مذکر ہے. پرفیکٹ. مذکر ہے. عدد میں جو ہے واحد ہے. پرفیکٹ. اور تفسیر معرفہ ہے یہ. پرفیکٹ. اور جو ہے نسب میں ہے. ماشاء اللہ. بہت صحیح. بہت عمدہ. بہت عمدہ. واو. حروف عطف ہے وہ. پرفیکٹ. رسول. رسول یہ مذکر ہے. عدد میں واحد ہے. تفسیر معرفہ ہے یہ. اعراب میں جو ہے نسب میں. پرفیکٹ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بہت صحیح. بہت صحیح. اچھا آپ کیونکہ کلاسز اٹینڈ کرے ہوئے ہیں اس واسطے آپ سے سوال ہے کہ یہ ہم جو ہے حالت نصب میں کیوں ہے بول سکتے ہیں آپ؟ اللہ اطیع اللہ آنے سے نصب ہوا نہیں، یہ تو بات نہیں. اللہ پہلے امر ہے اطیع اللہ، اللہ کی اطاعت کرو. یہ مفعول حالت میں آتا ہو. شاباش، یہ سننا چاہ رہا تھا میں آپ کے منہ سے. حالت مفعولی میں ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اطیع اللہ. پرفیکٹ. اطیع جو ہے امر ہے اور اللہ جو ہے اس کا مفعول ہے. بہت صحیح. اور رسول؟ اور رسول وہ بھی حالت مفعولی میں ہے شامل. پرفیکٹ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اطیع اللہ. اب آپ اس کا وہ کر دیجئے، قل اطیع اللہ و رسولہ کا پورا قل کے معنی کر دیجئے. کرو اللہ کی اور رسول کی صلی اللہ. قل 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 بولو پہلے. قل آگے شروع میں ہاں قل جو ہے اتی سے پہلے قل کہہ دیجیے آپ فرما صلی دیجئے. بہت صحیح. اللہ آپ سے فرما دیجئے. تو یہ قل قل کیا ہے؟ اللہ کی. قل کیا ہے؟ قل قل جو ہے فعل ہے صاحب. فعل کون سا ہے؟ امر. پہلے امر. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. فعل امر ہے بے شک. اطیع اللہ. اب میرے اشتیاق بڑھتے جا رہا تو میرے سوال میں بھی تھوڑی گہرائی آئیں گی. اجازت ہے میں کچھ اور سوالات کر لوں آپ سے؟ صاحب آپ انشاءاللہ. ماشاء اللہ. اطیع اللہ، یہ اطیع جو ہے یہ صیغہ کون سا ہے بول سکتے ہیں آپ؟ جو ہے جمع مذکر حاضر کے ہیں. جمع مذکر حاضر. بہت عمدہ. اللہ عمر دراز کرے آپ کی. اطیع. اب اطیع جو ہے آپ یہ فرمائیے کون سے باب سے ہے؟ باب افعال سے. اللہ عمر دراز کرے. یہ آپ کا انعام ہے. جزاک اللہ. آپ کا بڑا مہربانی. بہت شکریہ. آپ جو ہے میری تھکن کو دور فرما دیے اور میرے کو بڑا محسوس کیا آپ نے. میں بہت اللہ جیسا آپ میرے کو خوش کرے اللہ آپ کو خوش کرے. ماشاء اللہ. بہت پرفیکٹ. بہت پرفیکٹ. باب افعال سے ہے. جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے کہ تم سب اطاعت کرو. آپ فرما دیجئے کہ تم سب اطاعت کرو. اللہ اللہ کی، والرسول اور رسول کی. رسول کی. ماشاء اللہ. پورا ایک بار ترجمہ فرما دیجئے. قل اطیعوا اللہ ورسولہ. جی پورے کا ترجمہ کر دو. قل اطیعوا اللہ والرسول. کہہ دیجیے آپ اطیعوا اللہ، اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی.
ہاں اطاعت کرو اللہ کی اور رسول کی میں جو ہے آپ ایک رسول چیز اور آپ ایڈ کر سکتے ہیں، تم سب، ہاں یہ تم واؤ کی وجہ سے تم تم سب، تم سب اطاعت کرو اللہ کی اور رسول کی. ماشاء اللہ، بہت بہت صحیح، بہت عمدہ. اچھا افضل خان صاحب، آپ کا یہ وہ ہوں گا نا آپ کے پاس، کیا بولتے ہیں اس کو، آن لائن پے کر سکتا ہوں نا میں آپ کو، کون سا تھا؟ آن لائن پیسے پے کر سکتے ہیں نا آپ کو؟ گوگل پے، فون پے، پے ٹی ایم ہے آپ کے پاس؟ ایسا ہاں الحمدللہ، جزاک اللہ. میرے واسطے آسانی ہو گئی بھائی، نہیں تو پھر آپ کو باغ میں تلاش کرنا پڑتا تھا. الحمدللہ. الحمدللہ، جزاک اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. نیکسٹ کون ہے؟ عبد المحیم کو نہیں موضوع ہے میں ہی ہوں ساما. اچھا دو ہے. اسامہ محیمن. چلیے اچھا محمد علی صاحب تو ہو گئے، ہو گئے موضوع. اسامہ بھی ہو. افضل اسامہ، اسامہ جی عبد الرحمان. الکافرین پہ آئیے اسامہ. جی آپ. مذکر، شاباش جمع، شاباش معرفہ الف لام ہونے کی شاباش. وجہ سے ہوں، ہے نسب میں آئیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اب ایک ایک سوال پھر آپ سے، آپ اس کو مذکر کیسا بولے؟ مذکر اس لیے الف لام ہونے کی وجہ الف لام ہونے کی وجہ سے مذکر بولے آپ. اچھا معرفہ کیسا بولے؟ وہی الف لام ہونے کی وجہ سے معرفہ بولا. اور مذکر جو ہے اگر کافراتین آتا، اگر نکیر وہ ماشاء مونس اللہ، ہوتا. جزاک اللہ، جزاک اللہ، بہت صحیح ہے. جمع کیسا بولے آپ اس کو؟ الکافرون، الکافرین، الکافرین ماشاء اللہ، صحیح پہچانا آپ نے، معرفہ میں. جی. الحمد. اچھا فائنلی اب نصب کیسا بولے اس کو؟ نون پہ زبر ہونے کی وجہ سے. ہاں ہاں ہاں. اچھا کافرینا، کافرینا دو ہے نا، جی ہاں. تو دونوں کو نصب بول رہے ہیں آپ، نہیں نسب یا جر. تو پھر یہاں نصب کیسا بولا آپ نے؟ وہ نہیں معلوم حضرت، آپ واضح فرمائیے. یعنی آپ کا نصب بولنا ایک گیس تھا. اب نہیں، مجھے ایسا بولنا چاہیے تھا جر یا نسب، نسب یا جی جر ایسا. وہ تو بولنا چاہیے تھا آپ کو وہ، مگر جب آپ نے نصب کہا تو آپ نے گیس کیا، جو گیس جو ہے پرفیکٹ بیٹھا. جی زبر ہونے کی وجہ سے نون پر. پھر زبر ہونے کی وجہ سے بولتے، پھر آپ گڑبڑ کر دیے پورا. جر میں بھی تو زبر ہی چاہیے نا بھائی. جی جی. اگر آپ یہ فرماتے کہ نصب یا جر ہے تو بات میں یہ سوال نہیں کرتا. نصب یا جر میں 50% کا چانسز ہے. اچھا جی ہاں. آپ پہلے 50% نصب کو بولے اور یہ اتفاق سے صحیح ہے. تو میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کیا آپ نے پہچان لیا یہ حقیقت میں نصب ہے یا آپ گیس کرے تھے؟ تو میرے کو معلوم ہو گیا کہ آپ نے گیس کیا تھا، آپ کا گیس پرفیکٹ ہے. چلیے نیکسٹ کون ہے؟ السلام علیکم بھیا. وعلیکم السلام محسن لالا. جی بھیا حاضر ہوں. ہلو. جی جی جی. جی بھیا. اللہ. اللہ. یہ اس میں جلالہ ہے بھیا. بس یہ شاباش. گیٹ میں جو ہے تو مذکر ہوں اور واحد ہوں اور تخصیص کے اندر جو ہے تو معرفہ ہوں. اور حالت جو ہے تو جر نصب نصب آپ بول سکتے ہیں نصب کی کوئی ہے؟ زبر کی وجہ سے. نہیں زبر کی وجہ سے تو نصب دکھ رہا، نصب ہونے کی وجہ کیا ہے؟ جو ہے تو یہ انا کا اسم ہے نا. جزاک اللہ، شاباش. آدم. ہے واحد ہے. یہ بھی جو ہے تو معرفہ، اس میں معرفہ رہتا اور جو ہے تو یہ بھی نصب ہے. یہ بھی نصب ہے.
शाबाश। उसके बाद में वो बोलिए, नेक्स्ट कौन सा है ये? नूहन। नूहन मुज़क्कर है, वाहिद है हम्म, और नकीरा है हम्म, और हालत नसब में है। हालत नसब में है। शाबाश शाबाश। अच्छा, नेक्स्ट आप फरमाइए इब्राहिमा। इब्राहिम भी जो है, इब्राहिमा जो है तो गेट में मुज़क्कर, हम्म, फिर वाहिद, हम्म, और ये में मारिफा है ये, हम्म। और उसके बाद जो है तो हालत है, ये भी नसब में नहीं। ये इसको ये नाम इब्राहिमा जबर के लिहाज से नसब बोल सकते, लेकिन कुछ और ही बोल सकते, याद नहीं आ रहा मेरे को। हाँ, ये जो है गैर मुनसरिफ है। जी जी जी, गैर है ना। मुनसरिफ होने की वजह से हालत नसब में भी हो सकता है या हालत जर में भी हो सकता है। जी जी भैया, अल्हम्दुलिल्लाह। हम्म। तो ये असल में हालत, अब कौन बोल सकते हैं ये नसब में है या जर में है? भाई वालेकुम। मफूल मफूल हालत रहने नसब से में होता है। हालत जर जर में में है। रहता ना, जर में है। मफूल होने से ना मुझे। मफूल कहाँ से होगा ये? मफूल और हालत जर में कब से आने लगा मफूल? निस्बत की वजह से, जी, निस्बत की वजह से जर में है। कौन सी निस्बत है? आल की, आला जी, इब्राहिम, इब्राहिम आला की। इब्राहिमा। तो इब्राहिम की हुआ तो जर में है, यानी ये मुदाफ मुजाफ इलैह है। आला इब्राहिमा, आला इब्राहिमा। आल जो है ये मुजाफ और ये मुजाफ इलैह हुआ। जी जी, इब्राहिम की आल। चलिए, और उसके आगे इमराना। सेम। इमरान भी मुज़क्कर है, वाहिद है, हम्म, और ये भी जो है तो मारिफा है, और ये भी हम्म। हालत नसब में निस्बत है कि आला की निस्बत। आला जी, के हिसाब में मुजाफ फिर नसब में कैसा बोल रहे हैं? और अब भी बोले आला में मुजाफ आता मुजाफ जर, मुजाफ मुजाफ इलैह मुजाफ हमेशा मुजाफ इलैह। हालत जर में होता जी जी। है। चलिए, अलल आलमीन। अला जो है तो हरफ जर है। हम्म, आलमीना, आलमीना की गेट के अंदर ये मुज़क्कर है और हम्म, जमा है, हम्म, और मारिफा है, हम्म। और आलमीना की हालत जरिया नसब। नहीं, अब जरिया नसब नहीं बोला, ये तो पक्का आलमी, बोल। अलल आलमीना, तो ये हालत जर में आता है भैया। क्यों? अ, अ, आलम पर, इसका तर्जुमा था आलमों पर। नहीं, आलमों पर आता तर्जुमा, वो तर्जुमा नहीं पूछ रहे ना भाई, ये जर में क्यों बोल रहे हैं? हाँ, ऐसा मैं आला की वजह से मैं समझ रहा हूँ भैया, ऐसा किसकी वजह से? उतना उतनी पक्की बात मुझे याद नहीं है भैया। किसके वजह से समझ रहे हैं? अला, अला की वजह से। अला क्या है? अला तो इसमें ये माफिया में अला जो तो वो है हर पे जर है, जर की वजह से आलमीन है, तो उसमें आता है, हालत जर में आता है, जार मजरूर होगा। हाँ, मैं समझाया, आप समझ गए। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं समझ लिया भैया। हाँ, आप जो बोले थे मेरे को अल्लाह का। समझ में नहीं आ रहा, जरा गौर जी करते जी, तो समझ में आता था। वही आपकी ठीक है, जल्दी पना जो है अभी बरकरार है। इंशाल्लाह खत्म होंगे। इंशाल्लाह, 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 इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए, नेक्स्ट कौन है? अफजाल। साल है आज क्लास में। अफजल खान है, अब्दुल रहमान। अफजल नहीं है आज क्लास में मुझे भाई। चलिए, कोई मसला नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। हम जो है ये इसको कर चुके, आज की क्लास यहीं पर रखेंगे। नेक्स्ट यानी मंडे से जो क्लास होंगी उसमें फेल शुरू हो जाएगा, इंशाल्लाह, इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। तो क्लास में भी एक नोटिफिकेशन डाल दीजिए, फेल शुरू हो रहा, तमाम हजरात को जो है अटेंड करने की रिक्वेस्ट कर लीजिए। जी। और इंशाल्लाह जो है फिर हम
मंडे से फेल शुरू करेंगे, नया बाब खुलने वाला है और अल्लाह हमारी मदद फरमाए आमीन। इंशाल्लाह। ठीक है, आज जरा जल्दी खत्म कर देंगे, 9:40 ही छोड़े, जी मौलवी भाई। इस वजह से कि फिर अपन कोई एक चीज छेड़ लेके बैठे तो फिर हाँ, वो चैप्टर नहीं होता, मतलब टॉपिक खत्म नहीं होता। टॉपिक खत्म नहीं होती। चलिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लम। आमीन रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़ीना अज़ाबन्नार। आमीन अल्लाहुम्मा अहफ़िज़ना मिन कुल्ली बलाइद दुनिया व अज़ाबिल आखिरह। आमीन रब्बि इरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। आमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़ि सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन आमीन। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन। भाई कोई अल्हम्दुलिल्लाह। होमवर्क करेगा? होमवर्क जो है, आप हजरात से ये रिक्वेस्ट है कि कुरान मजीद खोलिए और अस्मा तलाश करिए और उसकी गेट करते रहिए इंशाल्लाह। और कोशिश करिए कि 10 अस्मा मेरे को भेजें गेट के साथ, इसमें लिखिए और उसके बाद जो है उसकी गेट या उसके नीचे उसकी गेट लिख के भेजिए। किस इंशाल्लाह। तरीके से गेट लिखेंगे आप, जो है इसमें लिखे जैसा इमराना, एक मिनट, नीचे जो है आप 4 बॉक्स बनाएंगे, मुज़क्कर, वाहिद, मारिफा, हालत जर, ऐसा जी ऐसा जो है 10 अस्मा कुरान से निकाल के भेजिए। इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जज़ाकल्लाह। अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम